वालेकुम अस्सलाम। आपने जो सवाल उठाया है वो हज़रत अली के बारे में एक मंसूब रिवायत से मुतालिक है। उन्होंने शराब पीकर नमाज पढ़ाई। ये रिवायत अहले सुन्नत की कुतुब में मुख्तलिफ इसनाद और मुख्तलिफ अल्फाज के साथ मनकूल है। एक सनद आपने भेजी है, अक्सर लोग ऐसे ही करते हैं, लेकिन सबसे पहले ये वाज़ेह कर दूं कि ये रिवायत नुज़ूल तहरीम यानी खमर यानी शराब की हुर्मत से पहले के वाक़ये के तौर पर बयान की जाती है, जब शराब हराम नहीं हुई थी। ज़्यादातर मुहद्दिसीन और मुर्रखीन ने इसे ज़ईफ़ और मुनकर कहा है। इसमें इसनाद और मतून का बहुत तफावत है, जिससे पता चलता है कि असल वाक़या मुतय्यन नहीं है और इसमें इदराज यानी इजाफा भी हुआ है। मुख्तलिफ मसादिर और उनके मतन। नंबर 1, सुनन नसाई किताबुल अशरबा बाब तहरीमुल खमर, सनद अता बिन यासार और इब्न अब्बास, सूरह निसा आयत नंबर 43। यहाँ नाम नहीं बताया गया है कि वो शख्स कौन था। नंबर 2, तफसीर तबरी जिल्द 4 सफ़ा 235, सनद अली बिन अबी तलहा इब्न अब्बास, यहाँ बराह रास्त अली का नाम लिया गया है। नंबर 3, तफसीर वाहदी असबाबुल नुज़ूल सफ़ा 129, मतन इस रिवायत में खाने का एहतमाम अब्दुर्रहमान बिन औफ ने किया और अली को इमाम बनाया गया। नंबर 4, तफसीर सौलबी अल कश्फ वल बयान जिल्द 3 सफ़ा 45, इसका मतन यहाँ भी अली का नाम लिया गया है। नंबर 5, तफसीर ज़मख़शरी अल कश्शाफ जिल्द 1 सफ़ा 518, इसके मतन में भी ज़मख़शरी ने भी अली की तरफ निस्बत की है। नंबर 6, तबरी जिल्द 3 सफ़ा 91, इसके मतन में भी यही चीज़ पाई जाती है। नंबर 7, असबाबुल नुज़ूल लिल वाहिदी, एक और रिवायत, यहाँ 3 सहाबा के नाम साथ साथ आए हैं। खुलासे मतून का फ़र्क है, बाज़ रिवायात में सिर्फ एक आदमी कहा गया है बगैर नाम के, जैसे नसाई इब्न अब्बास की रिवायत। बाज़ में बराह रास्त हज़रत अली का जिक्र है, जैसे तबरी, ज़मख़शरी, सौलबी। बाज़ में अब्दुर्रहमान बिन औफ को खाने का मेज़बान बताया गया है, जैसे वाहिदी। कुछ में साद बिन अबी वक्कास और दूसरे सहाबा के साथ अली का जिक्र है, जैसे कल्बी यानी वाहिदी के ज़रिए। मुहद्दिसीन का मौक़िफ़, इब्न हजर फ़तहुल बारी जिल्द 8 सफ़ा 300, ये रिवायत इब्न अब्बास से मौक़ूफ़ है और इसकी सनद ज़ईफ़ है। इब्न कसीर तफ़सीरुल कुरान जिल्द 1 सफ़ा 496, बाज़ ने इसे अली की तरफ मंसूब किया है, मगर ज़्यादा सही बात यह है कि इसमें किसी शख्स का नाम मज़कूर नहीं है। इमाम कुर्तुबी ये कहना कि वो अली थे, ये शिया और सुन्नी इख्तलाफात में एक सबब बना, लेकिन सनद के एतबार से ज़ईफ़ है। नतीजा ये कि असल रिवायात कुरान की आयत सूरह निसा आयत नंबर 43 से जुड़ी है। सही तरीन रिवायत किसी नाम के बगैर एक शख्स का जिक्र जैसा कि नसाई में है। ज़ईफ़ और मुताखिर रिवायात हज़रत अली या बाज़ दूसरे सहाबा का नाम लेना, लिहाजा जमहूर मुहद्दिसीन के नज़दीक ये बात कतई नहीं कि वो हज़रत अली ही थे। ये वाक़या हज़रत अली के इस्लाम के इब्तिदाई दौर का है, जब शराब अभी तक हराम नहीं हुई थी, इसीलिए इसमें हज़रत अली की कोई तनकीस नहीं होती। ये वाक़या कुरान करीम की आयत सूरह निसा आयत नंबर 43 के नुज़ूल का सबब भी बयान किया जाता है। ये रिवायत मुख्तलिफ सहाबा और ताबईन से आई है। मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन ने अलग अलग अल्फाज में इसको बयान किया है। मैं यहाँ अहम इसनाद, मतन और उर्दू तर्जुमा एक एक करके जिक्र करता हूँ। नंबर 1, सुनन नसाई किताबुल अशरबा हदीस 5653, हज़रत अली फरमाते हैं, एक अंसारी शख्स ने हमारे लिए खाना का इंतज़ाम किया और हमें बुलाया। उसने हमें शराब पिलाई जो उस वक्त तक हराम नहीं हुई थी, तो हम सब नशे में आ गए। फिर नमाज का वक्त आया तो उन्होंने मुझे इमाम बनाया। मैंने सूरह कुल या अय्युहल काफिरून पढ़नी शुरू की, लेकिन पढ़ा, मैं उनकी इबादत नहीं करता जिनकी तुम इबादत करते हो, और हम उनकी इबादत करते हैं जिनकी तुम इबादत करते हो, यानी उल्टा पढ़ गए, यानी गलती कर बैठे। सुनन तिरमिज़ी तफसीरुल कुरान हदीस नंबर 3027, एक अंसारी ने खाना तैयार किया, ये दूसरी रिवायत है। एक अंसारी ने खाना तैयार किया और कुछ लोगों को बुलाया, जिनमें अली और अब्दुर्रहमान बिन औफ भी थे। उसने उन्हें शराब पिलाई जो उस वक्त तक हराम नहीं हुई थी। फिर उन्होंने नमाज पढ़ी और अली को इमाम बनाया। उन्होंने सूरह काफिरून पढ़ी, लेकिन उसमें गलती कर बैठे। नंबर 3, तफसीर तबरी जामिउल बयान तफसीर सूरह निसा आयत नंबर 43, एक अंसारी ने कुछ लोगों को बुलाया, जिनमें अली और अब्दुर्रहमान बिन औफ थे। उसने उन्हें शराब पिलाई, तो जब नमाज का वक्त आया तो उन्होंने अली को इमाम बनाया। अली ने सूरह काफिरून पढ़नी चाहिए, मगर उसमें खलत मलत कर बैठे। तब यह आयत नाजिल हुई, ऐ ईमान वालों, नशे की हालत में नमाज के करीब न जाओ। नंबर 4, तफसीर इब्न कसीर सूरह निसा आयत नंबर 43 में यही वाक़या मौजूद है
کہ حضرت علی نے انصار کے کچھ لوگوں کے ساتھ شراب پی جو ابھی احرام نہیں ہوئی تھی، پھر انہوں نے نماز پڑھائی اور قرات میں گڑبڑ ہو گئی، تب یہ آیت نازل ہوئی۔ خلاصہ کلام یہ کہ یہ واقعہ انصاری صحابی کے گھر میں پیش آیا۔ شرکا میں علی اور عبد الرحمن بن عوف کا ذکر اکثر روایات میں ہے۔ امام بنائے گئے تھے علی، اور نشے میں سورہ کافرون کی آیات الٹ پلٹ پڑ گئے، اس پر آیت نازل ہوئی۔ یہ سب شراب کے حرام ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے۔ علی کی روایت اور متن کا تضاد۔ بعض روایات براہ راست حضرت علی سے مروی ہیں، جیسے سنن نسائی میں یہاں علی خود کہہ رہے ہیں کہ مجھے امام بنایا گیا، لیکن کچھ دوسری روایات میں راوی یعنی تابعی یا بعد کا راوی یوں کہتا ہے کہ انہوں نے علی کو آگے کر دیا اور انہوں نے پڑھا۔ اشکال: جب خود علی راوی ہوں گے تو وہ اپنے لیے مجھے آگے کیا گیا قدمونی کہیں گے، لیکن کسی تیسرے راوی کی طرف سے جب وہی بیان ہوتا ہے تو اس میں قدمو علیہ انہوں نے علی کو آگے کیا کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ اس متن میں یہ خرابی ہے، نہیں سمجھے تو ریورس کر کے دوبارہ سن لو۔ یہ فرق ایک روایتی بے ترتیبی یعنی اضطراب کی علامت ہے۔ نمبر 2، سند کی علل اور راویوں کا رجحان۔ الف، ابراہیم بن اسماعیل بن مجمع بعض روایات میں موجود ہے، اس کے بارے میں محدثین نے سخت کلام کیا ہے۔ ابن حجر نے کہا ضعیف، کچھ نے کہا کانا یا تشیع شیعہ رجحان، اس سے روایت لینا مشکل ہے۔ بے، محمد بن عبید اللہ بن ابی رافع بعض اسناد میں ہے، اس پر بھی محدثین نے کلام کیا۔ متروک اور منکر الحدیث کہا گیا، اس کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ کانا یغلو فی التشیع۔ جیم، عاصم بن بہدلہ یعنی عاصم کوفی سنن نسائی کی روایت میں ہیں، یہ قاری تھے لیکن حدیث میں بہت مضبوط نہیں تھے، ان پر کثیر الغلط کہا گیا۔ شیعہ میلان بھی بتایا گیا۔ دال، ابو اسحاق السبی ترمذی کی روایت میں ہیں، یہ مشہور تابعی ہیں لیکن مدلس تھے اور آخر عمر میں اختلاط ہو گیا تھا۔ نمبر 3، راویوں کے رجحانات، ناسبی، عثمانی، خارجی وغیرہ۔ یہ ایک حساس مگر دلچسپ نکتہ ہے۔ کوفی اور بصری راوی اکثر سیاسی فضا سے متاثر تھے، کچھ پر تشیع کا الزام ہے یعنی علی کی طرف جھکاؤ، کچھ پر نسب یعنی ناسبیت یا عثمانی رجحان یعنی علی کے خلاف یا صرف عثمان کے حمایتی کا اثر ہے۔ مثال، ابو اسحاق السبی کوفہ کے تھے، تشیع کی طرف جھکاؤ مشہور ہے۔ عاصم بن بہدلہ شیعہ میلان، بعض دوسرے راوی ناسبی اور عثمانی رجحان رکھتے تھے۔ نتیجہ، یہ روایت کبھی شیعہ میلان رکھنے والے راویوں سے آتی ہے، کبھی عثمانی یا ناسبی ذہن رکھنے والے راویوں سے۔ اس سے یہ شبہ مزید بڑھ جاتا ہے کہ واقعہ سیاسی فضا میں علی کا نام ڈال کر بیان کیا گیا۔ نمبر 4، متن کا اضطراب، اختلاف۔ بعض روایات میں صرف علی کا ذکر ہے، بعض میں علی اور عبد الرحمن بن عوف دونوں کا ذکر ہے، کسی میں صرف ایک انصاری نے بلایا کا تذکرہ ہے، کسی میں شراب پلائی گئی اور نماز پڑھائی گئی ہے، بعض میں علی نے سورہ کافرون الٹی پڑھ دی کہا گیا۔ اس اختلاف اور بے ربطی کو اصول حدیث میں اضطراب المتن کہا جاتا ہے، اور جب اضطراب شدید ہو تو روایت کا اعتبار مشکوک ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، کیا یہ واقعہ گڑھا گیا ہے اور حضرت علی کا نام زبردستی ڈالا گیا ہے؟ بالکل وزن رکھتا ہے یہ بات، کیونکہ یہ علی کے بارے میں ہے، حالانکہ علی کے دشمن اموی اور ناسبی ذہن والے راوی ان کی شان گھٹانے کے لیے بہت کچھ روایت کرتے تھے۔ روایتوں کا متن متضاد ہے، کبھی علی عبد الرحمن، کبھی صرف علی۔ سندوں میں ایسے راوی ہیں جن پر یا تو شیعہ یا ناسبی کا الزام ہے، یعنی دونوں طرف کے راوی اپنی اپنی طرف سے رنگ بھر رہے تھے۔ خلاصہ، یہ واقعہ حدیثی معیار پر مضبوط نہیں ہے، اس میں سند اور متن دونوں میں اضطراب موجود ہے۔ امکان ہے کہ قرآن کی آیت سورہ نساء آیت نمبر 43 کے نزول کے ساتھ اس واقعے کو جوڑنے کے لیے حضرت علی کا نام شامل کیا گیا ہو تاکہ اس کو نمایاں کیا جا سکے۔ اس پر محدثین اور مفسرین کے ہاں کافی بحث ہے، اور وہ روایت جس میں عبد الرحمن بن عوف کا نام ہے، کچھ اسانید میں صاف طور پر آتا ہے کہ ایک انصاری صحابی نے عبد الرحمن بن عوف اور حضرت علی کو دعوت دی، شراب پی گئی، پھر عبد الرحمن نے علی کو کہا تم آگے بڑھ کر نماز پڑھاؤ۔ یہ روایت بعض کتب میں الکشاف یعنی زمخشری اور تفسیر طبری میں بھی نقل ہوئی ہے، لیکن اس کی سند کمزور ہے۔ اصل واقعہ اور قرآن کی آیت سورہ نساء آیت نمبر 43، مفسرین کا اجماع۔ یہ آیت اس لیے نازل ہوئی کہ کچھ صحابہ کرام نے نشے میں نماز پڑھائی اور آیات الٹی سیدھی پڑھ گئیں، لیکن مفسرین اور محدثین کے درمیان اختلاف ہے کہ وہ صحابی کون تھے۔ مختلف اقوال، راویوں کی نسبتیں، بعض نے کہا حضرت علی تھے،
جیسے کہ کچھ ضعیف اسانید میں ہیں، لیکن یہ اسانید زیادہ تر زہری سے آتی ہیں اور ان میں سخت اضطراب بھی ہے۔ بعض نے کہا عبد الرحمن بن عوف تھے، یہ قول بھی بعض تفسیری روایات میں ہے لیکن زیادہ مشہور نہیں کیا گیا۔ بعض نے کہا ایک انصاری صحابی تھے اور ان کا نام واضح نہیں، یہ قول امام طبری اور قرطبی وغیرہ کے ہاں بھی نقل ہوا ہے۔ کون سا قول زیادہ قوی ہے؟ اصول حدیث کے مطابق اگر ایک واقعے کے بارے میں اسانید میں شدید اختلاف ہو اور متن متضاد ہو تو یہ روایت ضعیف اور مشکوک ہو جاتی ہے، اسی لیے محدثین نے اس پر زیادہ زور نہیں دیا۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ آیت کا سبب نزول صرف یہ ہے کہ بعض صحابہ نے نشے کی حالت میں نماز پڑھ لی اور آیت الٹی پڑھی، لیکن یہ طے نہیں کہ وہ علی تھے یا عبد الرحمن یا کوئی اور انصاری صحابی۔ مضبوط تر قرائن سے یہ بات نکلتی ہے کہ یا تو عبد الرحمن بن عوف امام بنے تھے یا کوئی اور انصاری صحابی، اسی لیے مفسرین نے اکثر روایت مبہم لفظ میں نقل کی ہے، بعض اصحاب یا رجل من الانصار۔ بعض روایت میں علی کا نام صراحت سے نہیں ملتا بلکہ رجل من الانصار یا صحابہ جیسے عمومی الفاظ ملتے ہیں۔ بعض راوی جن کا نام آتا ہے ان پر جرح کی گئی ہے۔ بعض نے کہا کہ یہ روایت موقوف ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر منسوب نہیں بلکہ صحابہ یا تابعین سے منسوب ہے۔ میرا تجزیہ اور نتیجہ: اصل واقعہ ممکن ہے کہ کوئی انصاری صحابی تھا جس نے دعوت دی اور شراب کی خدمت کی اور نماز وقت پر لوگ نشے میں تھے اور علی کو امام بنایا گیا، لیکن یہ کہنا کہ ضروری طور پر علی ہی تھے، وہ روایت اتنی مضبوط نہیں کہ اس پر مکمل اعتماد کیا جائے، چونکہ متن اور راوی دونوں میں اختلاف موجود ہے اور علی کا نام بعض روایتوں میں واضح ہے لیکن دیگر میں مبہم، اس لیے اہل علم نے روایت کا درجہ ضعیف ہی رکھا ہے۔ اس بارے میں امام احمد بن حنبل سے دو طرح کی باتیں منقول ہیں۔ امام احمد کی مسند میں روایت ہے، امام احمد نے اپنی مسند میں حدیث نمبر 1312 وغیرہ میں وہی روایت نقل کی ہے کہ عبد الرحمن بن عوف نے کچھ صحابہ کو کھانے پر بلایا، شراب پلائی گئی، نماز کا وقت آیا تو حضرت علی کو امام بنایا گیا، انہوں نے سورہ کافرون میں کچھ آیت غلط پڑھی تو یہ آیت نازل ہوئی، سورہ نساء آیت نمبر 43۔ لیکن امام احمد نے یہ روایت بغیر تبصرہ کے ذکر کی، یعنی صرف جمع کر دی جیسے ان کا طریقہ تھا۔ امام احمد کا قول اور تبصرہ جرح و تعدیل میں امام احمد سے بعض محدثین نے نقل کیا ہے کہ یہ روایت صحیح نہیں ہے اور علی پر اس کو ثابت کرنا مشکل ہے۔ امام احمد کے نزدیک اس کی سند میں علت یعنی کمزوری ہے اور بعض اسناد میں علی کا نام واضح طور پر نہیں ہے بلکہ صرف بعض صحابہ یا رجل من الانصار آیا ہے، اس لیے اسے مضبوطی سے علی کی طرف منسوب کرنا درست نہیں ہے۔ امام احمد نے اپنی مسند میں یہ روایت درج کر دی کیونکہ ان کا اصول تھا کہ جو کچھ پہنچا اسے جمع کریں، لیکن جرح و تعدیل یا تبصرے میں انہوں نے کہا کہ یہ روایت علی کے بارے میں ثابت نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بعد کے محدثین ابن حجر ذہبی وغیرہ نے بھی لکھا کہ یہ روایت ضعیف ہے اور علی پر اس کا اطلاق مشکوک ہے۔ اس مسئلے پر امام ذہبی اور امام طبری دونوں نے کلام کیا ہے اور ان کے اقوال اس روایت کی حقیقت کو اچھی طرح واضح کرتے ہیں۔ امام ذہبی کا کلام: امام ذہبی نے اپنی کتب سیر اعلام النبلہ اور میزان الاعتدال میں اس روایت کا ذکر کیا ہے۔ ان کے نزدیک یہ روایت سندن صحیح نہیں اور اس میں اضطراب یعنی متن میں اختلاف اور علت ہے۔ ذہبی نے واضح کیا کہ علی کے بارے میں یہ روایت مشہور کی گئی ہے لیکن یہ روایت صحیح نہیں اور اس میں وہم ہے۔ ذہبی کا جھکاؤ اس طرف ہے کہ علی کو نشانہ بنانے کے لیے بعض ناسبی راویوں نے یہ روایت پھیلائی۔ امام طبری کا کلام: امام طبری نے اپنی تفسیر جامع البیان تحت النساء 43 میں اس آیت کا اسباب نزول ذکر کرتے ہوئے یہ روایت لائی ہے، لیکن انہوں نے اسے مطلقاً علی کے ساتھ خاص نہیں کیا بلکہ انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ بعض انصاری صحابی نے اپنے گھر میں شراب پلائی اور اسی حالت میں انہوں نے نماز پڑھائی۔ گویا طبری نے بات کو عمومی رکھا اور علی کو خاص طور پر قصوروار نہیں ٹھہرایا۔ امام ذہبی روایت کو ضعیف قرار دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ علی کی شان میں صحیح نہیں۔ امام طبری روایت ذکر کرتے ہیں لیکن علی کو اس کا براہ راست عامل قرار نہیں دیتے بلکہ اسے عمومی بعض صحابہ کے حوالے سے بیان کرتے ہیں۔ اس روایت پر بعد کے مفسرین اور خصوصاً ابن کثیر اور بر صغیر کے علماء نے خاصا سخت کلام کیا ہے۔ امام ابن کثیر کا کلام: تفسیر القرآن العظیم النساء 43۔ ابن کثیر نے اس آیت کے تحت اسباب نزول ذکر کیے۔ انہوں نے وہی روایت نقل کی کہ کچھ صحابہ نے شراب پی اور نماز پڑھانے لگے تو قرات میں گڑبڑ ہوئی، لیکن ساتھ یہ بھی کہا
इस रवायत में इस्तिराब है और इसमें अली बिन अबी तालिब का नाम लेना महले नजर है। बाज नवासिब ने उनका नाम घसीटने की कोशिश की है, हालांकि असल किस्सा एक अंसारी सहाबी के बारे में था। इब्ने कसीर ने वाज़ेह किया कि अली के बारे में ये बात सही नहीं है, बल्कि इसमें झूठ की आमेजिश है। बरे सगीर पाक व हिंद के उलमा का कलाम। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी, उन्होंने लिखा कि ये रिवायत अली की शान के खिलाफ है और किसी सही सनद से साबित नहीं। शिबली नोमानी सीरतुल नोमान में इशारा, उन्होंने कहा कि बाज़ उमवी असर रखने वाले मुहद्दिसीन ने जानबूझकर ऐसी रिवायत को फैलाया ताकि अली की अजमत को कम दिखाया जा सके। मौलाना मौदूदी तफहीमुल कुरान अन्निसा 43, वो लिखते हैं ये रिवायत ज़ईफ है और इसमें अली का नाम लेना दुरुस्त नहीं। दरअसल एक अंसारी सहाबी के वाक़ये पर आयत नाजिल हुई। मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी तफसीर उस्मानी, उन्होंने साफ कहा इस वाक़ये को सैयदना अली की तरफ मंसूब करना झूठ और बहतान है, ये नाज़बी ज़हन की पैदावार है। अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी, वो कहते हैं ये रिवायत तारीखी जालसाजी की मिसाल है। हज़रत अली को हदफ बनाने के लिए उनका नाम घसीटा गया, असल वाक़या किसी और सहाबी के साथ था। खुलासा ये कि इमाम इब्ने कसीर रिवायत को मशकूक और इस्तराब वाला करार देते हैं और अली के साथ निस्बत को रद्द कर देते हैं। बरे सगीर के उलमा तकरीबन सब मुत्तफिक हैं कि ये रिवायत गढ़ी गई या कम अज कम तहरीफ शुदा है और अली को निशाना बनाने के लिए उनका नाम शामिल किया गया है। असल वाक़या एक अंसारी सहाबी का है जिस पर आयत नाजिल हुई। इमाम हाकिम निशापुरी ने अपनी किताब मुस्तदरिक अला सहीहैन में ये वाक़या जिक्र किया और साथ ही वजाहत भी कर दी कि अल ख्वारिज और नवासिब इस वाक़ये को मौला अली की तरफ मंसूब करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत अली को इस बहतान से बरी कर दिया है। असल वाक़ये में अली शामिल ही नहीं थे, बल्कि वो सिर्फ रावी के तौर पर नकल कर रहे थे कि ऐसा हुआ था। इमाम हाकिम ने इस रवायत को अपनी मुस्तदरिक में हदीस नंबर 399 के करीब लाया और साफ कहा कि ये रिवायत बाज खारजी और नाज़बी रावियों ने बिगाड़ी है। अली पर झूठ बांधने की ये एक सियासती और फिरका वाराना साजिश थी। हकीकत में ये आयत किसी और के बारे में नाजिल हुई थी, एक अंसारी साहबी का वाक़या था। इससे दो चीजें वाज़ेह हुई। इमाम हाकिम खुद गवाही दे रहे हैं कि अली पर झूठ बांधा गया। अली के नाम को इस वाक़ये में शामिल करना खारजियों और नवासिब की हरकत थी ताकि मौला अली की अजमत पर धप्पा लगे। यही वजह है कि बाद के मुहद्दिसीन इब्ने कसीर, ज़हबी, इब्ने अब्दुल बर और फिर बदर सगीर के उलमा मौदूदी, शब्बीर उस्मानी वगैरह ने इस रिवायत को सख्ती से रद्द किया और कहा यह सरासर गढ़ी हुई रिवायत है और तहरीफ शुदा रिवायत है, अली का इसमें कोई ताल्लुक नहीं। अबू अब्दुर्रहमान सलमी यानी अब्दुल्ला बिन हबीब, ये वही रावी हैं जिनके जरिए ज्यादातर रिवायत चलती है कि अली ने शराब पी और नमाज पढ़ाई। पस मंजर अबू अब्दुर्रहमान सलमी उस्मानी थे, यानी गिरोह जो हजरत उस्मान के कत्ल के बाद हजरत अली पर इल्जाम लगाने में सबसे पेश थे। इसी वजह से मुहद्दिसीन ने बार बार तंबीह की कि उनके जरिए आने वाली ऐसी रिवायात जो अली के खिलाफ हों उन्हें एहतियात के साथ देखा जाए। तबरी ने रिवायत में अबू अब्दुर्रहमान सलमी के अपने बयान को बराह रास्त लाकर अली का जिक्र नहीं किया, जबकि तिरमिजी में उन्हीं के वास्ते से अली पर डाल दिया गया। इससे साफ लगता है कि असल वाक़या किसी और के बारे में था, लेकिन बाद में बाज नाज़बी ज़हन रखने वाले रावियों ने इसको अली की तरफ फेर दिया। अता बिन साइब, सनद का असल दारोमदार ज्यादातर अता बिन साइब पर है। इसके बारे में अइम्मा जिरह व तादील ने खुलकर लिखा है। हाफिज इब्ने हजर लिखते हैं सुदूक अख्तलत, यानी सच्चा था लेकिन आखिर उम्र में हाफजा बिगड़ गया था। इमाम ज़हबी लिखते हैं सीका फी लईना, सीका है मगर कमजोरियां हैं, खुसूसन बाद के दौर की रिवायात में। उसूल हदीस में जब किसी रावी के हाफजे में इख्तलात साबित हो जाए तो उसकी उन रिवायात को रद्द किया जाता है जिनमें शवाहिद न हो। यहाँ मामला यह है कि पूरी की पूरी रिवायत का बोझ अता बिन साइब के कंधों पर है और वो भी अता ने शराब पी जैसा बहुत संगीन दावा ला रहा है। ऐसे मुकाम पर मुहद्दिसीन का उसूल है कि जहाँ रावी मशकूक और मतन मुतनाज़्ज़ा हो वो रिवायत मरदूद है। मतन की इल्लत, एक रिवायत कहती है अली ने कहा, दूसरी रिवायत कहती है अबू अब्दुर्रहमान सलमी ने खुद बयान किया, तीसरी रिवायत तबरी वगैरह में अब्दुर्रहमान बिन औफ की दावत का जिक्र है और अली को आगे कर दिया गया। बाज में कलेजी का जिक्र, बाज में हलवा जैसी तफसील, बाज में सिर्फ नशे की हालत। ये इतनी शदीद इख्तलाफी रिवायत हैं कि उसूल हदीस में इनको मुस्तरिबुल हदीस कहा जाता है और मुस्तरिब रिवायत कबूल नहीं की जाती है। मुहद्दिसीन का फैसला इमाम हाकिम ने साफ कहा कि खारजी और नाज़बियों ने ये किस्सा गढ़ कर अली पर डाला
अल्लाह ने उन्हें इससे बरी किया। इमाम ज़हबी ने कहा, अली की शान में ऐसे किस्से नाकाबिले एतबार हैं। ये उस्मानी या खारजी जहन रखने वालों की रिवायत है। इमाम इब्न कसीर ने तफसीर में लिखा, ये बात अली के बारे में सही नहीं, ज्यादा सही ये है कि एक अंसारी के बारे में ये आयत नाजिल हुई। नतीजा, सनद का मदार ऐसे रावियों पर है जो या तो उस्मानी व नाज़बी जहन रखते थे, यानी अब्दुर्रहमान सलमी, या फिर इख्तिलाफ ज़दा रावी थे, जैसे अता बिन साइब। मतन में शदीद इज़्तिराब है। बड़े मुहद्दिसीन ने अली को इससे बरी करार दिया है। असल रिवायत के रावी इस किस्से की बुनियाद ज्यादातर अता बिन साइब पर है। अता से रिवायत करने वाले कई लोग हैं, लेकिन मुहद्दिसीन ने सिर्फ 4 रावियों को काबिल कबूल करार दिया। उन 4 के अलावा जिसने भी रिवायत की वो या तो ज़ईफ है या मुख्तलित यानी हाफजे में खराबी वाला है। अबू जाफर राजी अता का शागिर्द थे। अबू जाफर राजी का पूरा नाम ईसा बिन महान राजी है। ये भी अता बिन साइब से रिवायत करता है, मगर इसके बारे में मुहद्दिसीन ने कहा, इमाम अहमद कहते हैं यख्ती कसीरन, कसरत से गलती करता है। यहिया बिन मोइन कहते हैं लैसा बिल कवी नहीं है, मजबूत नहीं है। इब्न हिब्बान कहते हैं कसरत से गलती करता है और दूसरों के खिलाफ बात करता है। और सबसे अहम बात ये बसरी था, जबकि इस वाक़ये की असल रिवायत कूफा की सनद से आती है। इसका मतलब यह है कि इसका ये बयान ज्यादा मशकूक है। इमाम हाकिम निशापुरी की वजाहत, हाकिम ने अपनी मुस्तदरिक 399 में ये रिवायत जिक्र की और फरमाया ये वाक़या शराब हराम होने से पहले का है और ये एक अंसारी की दावत में हुआ। वहाँ अब्दुर्रहमान बिन औफ और दूसरे साहबा शरीक थे। उन्होंने नमाज मगरिब पढ़ाई और सूरह काफिरून को गलत पढ़ दिया, तो ये आयत सूरह निसा आयत नंबर 43 नाजिल हुई। हाकिम का अहम नुक्ता, इस हदीस में साहब के बारे में इख्तिलाफ है, यानी किसने नमाज पढ़ाई, लेकिन जो रिवायत सुफियान सौरी की है वो सबसे ज्यादा महफूज है और उसी को तरजीह दी जाएगी। सुफियान सौरी की रिवायत की अहमियत। सुफियान सौरी अता बिन साइब के सबसे बड़े और अहफज़ शागिर्द हैं। उसूल हदीस में कायदा है, जब हुफ़ाज़ हदीस के बयानात में इख्तिलाफ हो तो सबसे ज्यादा सिका का बयान लिया जाएगा, यानी सुफियान सौरी की रिवायत ही मौत पर है, बाकी सब शाज या मुस्तरिब हैं। अबू जाफर राजी की रिवायत ज़ईफ और मरदूद है। इस पर शोर मचाना सिर्फ तासुब की बुनियाद पर है। असल सही तर रिवायत यह है कि वाक़या एक अंसारी साहबी के घर पेश आया, अली उसमें शामिल नहीं थे। इमाम हाकिम ने साफ कहा कि अली पर इस किस्से को ख्वारिज और नासबियों ने मंसूब किया है। हकीकत में वो उससे बरी हैं। जो लोग ये वाक़या हज़रत अली पर थोपते हैं वो दरअसल अबू जाफर राजी जैसे कमज़ोर रावी की रिवायत पकड़ते हैं, लेकिन मुहद्दिसीन खुसूसन इमाम हाकिम ने वजाहत कर दी कि महफूज रिवायत सुफियान सौरी की है, जिसमें अंसार का जिक्र है और अली का नाम ही नहीं है।